बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पेप्सी प्रेजेंट्स द ऑर्किड स्कूल जीतेगा पाकिस्तान HBL PSL 7 पावर्ड बाय मेडिकैम एंड मी बॉडी स्प्रे। इट्स ऑल अबाउट मी। इसके साथ मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि कल एक बहुत ही दिलचस्प मैच मुल्तान सुल्तान्स और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान हुआ। मुल्तान सुल्तान्स ने रिवायत को बरकरार रखते हुए कल का ये मैच जीत लिया और शान मसूद जो है मुल्तान सुल्तान के, वो पेप्सी प्लेयर ऑफ द मैच करार पाए, जिन्होंने 49 यानी 49 गेंदों पे 68 रन बनाए। सबसे पहले हम आपको ये दिखाना चाहेंगे पेप्सी प्लेयर ऑफ द मैच, वाई नॉट मेरी जान, शान मसूद मुल्तान सुल्तान्स। 49 गेंदों पे इन्होंने 68 रन बनाए, यानी पेप्सी प्लेयर ऑफ द मैच शान मसूद 68 रन बनाए हैं 49 गेंदों पे। शान मसूद ने पेप्सी प्लेयर ऑफ द मैच, वाई नॉट मेरी जान। और ये हम आपको रोज़ाना जो है दिखाते हैं कि प्लेयर ऑफ द मैच कौन करार पाया, तो इसलिए कल के लिए हमने आपको जो अनाउंसमेंट है वो कर दी है। और साथ ही साथ यानी अब आपको ये भी बताएंगे कि आज एक इम्पॉर्टेंट मैच खेला जा रहा है जो कि मुल्तान सुल्तान्स और लाहौर कलंदर के दरमियान है, और ये अब से कुछ देर में शुरू हो जाएगा। पेशावर ज़ल्मी 42 रन से ये मैच हार गए, यानी मुल्तान सुल्तान से पेशावर ज़ल्मी को हरा दिया 42 रन से। पहले जो हमारे पैनलिस्ट हैं उनका तारुफ कराना चाहूँगा। मेरे पहले पैनलिस्ट जो हैं वो रोज़ाना हमारे साथ मौजूद होते हैं। जनाब नबी ज़मीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, खुश आमदीद कहते हैं सर आप। थैंक यू सर। नाज़रीन, इसके अलावा हमारे साथ अच्छे क्रिकेट एनालिस्ट हैं, क्रिकेटर हैं, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान वेटरन क्रिकेट एसोसिएशन जो है उसके रूह रवां हमारे साथ मौजूद हैं, जनाब आमिर सरफराज साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। इसके अलावा नाज़रीन हमारे साथ मौजूद हैं अच्छे क्रिकेट एनालिस्ट हैं, जनाब हसन जावेद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। आपको खुश आमदीद कहते हैं सर प्रोग्राम में। नाज़रीन, इससे पहले कि हम अपनी डिस्कशन का आगाज़ करें, पहले आपको पॉइंट्स टेबल दिखाना चाहेंगे कि जो टीम्स के स्कोर्स की पोजीशन है वो क्या है। पॉइंट्स टेबल आपको दिखाते हैं जी। पॉइंट्स टेबल जो है उस पर सर फहरिस्त हैं मुल्तान सुल्तान्स, जो कि 6 मैच जीतने के बाद 12 पॉइंट्स के साथ सर फहरिस्त हैं। इस्लामाबाद यूनाइटेड जो है वो 5 मैचेस खेलने के बाद सिर्फ यानी 3 मैचेस जीते हैं और 6 पॉइंट्स के साथ इस्लामाबाद यूनाइटेड जो है वो दूसरे नंबर पर हैं। लाहौर कलंदर्स 5 मैच खेलने के बाद 3 मैच जीते हैं 6 पॉइंट्स के साथ। तीसरे नंबर पे क्वेटा ग्लैडिएटर्स 5 मैचेस खेले हैं, 2 मैचेस जीते हैं 4 पॉइंट्स के साथ। चौथे नंबर पे पेशावर ज़ल्मी जो है अब वो 5वें नंबर पे बदस्तूर इस पोजीशन पे बरकरार हैं, 6 मैचेस खेले हैं, 2 जीते हैं और 4 पॉइंट्स हैं। कराची किंग्स 5 मैचेस खेले हैं, कोई मैच नहीं जीता, 0 पॉइंट्स के साथ 6ठे नंबर पे हैं। बहरहाल नाज़रीन, अब हम अपने पार्टिसिपेट जाने बढ़ना चाहेंगे। नबी ज़मीर साहब क्या कहते हैं सर, कल का ये जो मैच हुआ मुल्तान सुल्तान्स और पेशावर ज़ल्मी का, और मुल्तान सुल्तान्स ने बासानी जीत लिया, क्या कहेंगे? एक डॉक्टर साहब, पहले तो ये कि मैच जब कल स्टार्ट हुआ, जो हमारी एक्सपेक्टेशन थी कि आज का मैच में जो बहुत बड़ा स्कोर होगा, 200 क्रॉस कर लेगी, दूसरी टीम भी बना लेगी, तो वो थोड़ी सी पेशन गोइयाँ थी हम लोग की, लेकिन वो थोड़ी सी पूरी नहीं उतर सकी। लेकिन क्योंकि विकेट के ऊपर थोड़ा सा बॉलर को बड़ा बाउंस भी मिल रहा था और स्पिन भी मिल रहा था, तो बड़ी दुश्वारी थी बैटिंग के लिए। जो और 180 रन का स्कोर जो होता है, जब हमने देखा सेकंड बैटिंग में चेंज करने में बड़ा मुश्किल नजर आ रहा था, क्योंकि जिस तरीके से क्या नाम है अपना वो जो फास्ट बॉलर जो हमारे सिंध के जो फास्ट बॉलर हैं शाहनवाज धानी ने जिस तरह से बॉलिंग का आगाज किया, और वो लग ही नहीं रहा था कि कोई उनको खेल भी सकता है। जिस साइड पे वो गेंदें कर रहे थे, जिस पेस से वो गेंदें कर रहे थे, कल उनका रिदम देखने में मजा आ रहा था, उनकी बॉलिंग देखने में मजा आ रहा था, बड़ा एंजॉय कर रहे थे लोग क्रिकेट को। असल में देखिए, मुल्तान जो क्रिकेट खेल रही है ना, वो लोगों के दिल जीत रही है। उनके प्लेयर्स क्रिकेट खेल रहे हैं, अपने आप को बहुत अलग क्लास की क्रिकेट दिखा रहे हैं। शान मसूद की बैटिंग की अगर मैं बात करूं, उनकी बैटिंग टेक्निक अपनी उन्होंने चेंज की है, और अब वो T20 के दरवाजे के बाद बड़ा जबरदस्त तरीके से दस्तक दे रहे हैं कि वो एलिजिबल हैं कि उनको T20 के स्क्वाड में रखा जाए। तो ये बड़ा खुशाइंद है। इसके साथ साथ रिजवान की तो हम बात ही क्या कर सकते हैं। रिजवान ने भी कल भी 34 रन की इनिंग्स खेली और अपने आप शान मसूद, लेकिन शान मसूद मैंने बताया अभी आपको, शान मसूद की जो बैटिंग टेक्निक उन्होंने चेंज की है अपने आप को T20 के फॉर्मेट में फिट करने के लिए। उनको पता है कि मैंने वो असल में बॉल को मिडिल की तरफ करने के चले गए, और आप देखें वो दूर की बॉल को भी बहुत अच्छा मिडिल कर रहे हैं। जो शॉट लग रहा था बहुत तेज जा रहा है, जबरदस्त किस्म के शॉट्स लगा रहे हैं। आमिर सरफराज साहब क्या कहेंगे सर, मुल्तान सुल्तान तो लाहौर में भी छाए हुए हैं, अब लग रहा है कि लाहौर में वही क्रिकेट होगी जो पाकिस्तान जो कराची में हुई है, तो मुश्किल है कि कोई चेंजेस सामने आए। एक फर्क तो आपको नजर आ गया विकेट का बिहेवियर के, थोड़ा सा बॉलर्स को हेल्प करती हुई नजर आई है, और उसके अंदर खास तौर पे तेज बॉलिंग के दौरान जब आपने देखा होगा शाहनवाज धानी को कि जिस तरह से उसने बॉलिंग की है वो बहुत ज़बरदस्त है।
میں تو یہاں تک کہوں گا کہ شاہنواز دانی تھوڑا سا انلکی ہیں. ان کو ہماری T20 اسکواڈ کا حصہ ضرور ہونا چاہیے تھا. وہ ڈیزرو کرتے ہیں, اور ان کا جو اگریشن ہے اور جو ان کے اندر ایک جذبہ ہے اور ایک امنگ ہے, اس کو مطلب استعمال کرنا چاہیے تھا پاکستان کی ٹیم کو. اور وہ شاید دیگر جو ہمارے فاسٹ بالرز اس وقت کھیل رہے ہیں, کہ جیسے ہمارے ویک لنکس تھوڑے سے کچھ نہ کچھ آپ کہہ سکتے ہیں کہ حسن علی اور جو حارث رؤوف ہیں وہ بہت زیادہ مطلب افیکٹو نظر نہیں آ رہے تھے ماں سوائے ایک آدھ میچ کے. تو شانی اگر ہوتے ٹیم کے اندر, دھانی اگر رادر, تو وہ ایک اچھا رزلٹ آپ کو مل سکتا تھا. ٹھیک ہے. اچھا حسن جاوید صاحب, ملتان سلطانز کی ویسے تو خیر پرفارمنس بہترین ہے, آؤٹ کلاس پرفارمنس ہے, آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارم کر رہے ہیں, 6 میں سے 6 میچز جیتے ہیں سر. اس سے زیادہ بڑی پرفارمنس کیا ہوگی؟ شارٹ سپر 4 میں کوالیفائی کر چکے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں سر, کل بھی پشاور کی ٹیم کی کچھ فیلڈنگ, کچھ ڈراپ کیچ ہونا, بڑے ایزی کیچ بھی سر ایک آدھ ڈراپ ہوئے؟ دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, جو میں نے کل دیکھا خاص کر جو کیپٹن ہے وہاب ریاض, انہوں نے 4 اووروں میں 34 رن دیے. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ 8 رنز پر اوور جا رہا ہے جو کیپٹن ہے مین. اور کیپٹن کا ایک بڑا رول ہوتا ہے, انسپائرنگ رول ہوتا ہے پوری ٹیم کے لیے. جہاں تک تعلق رہا کہ جس کے پاس اسکل ہے اس نے اپنے اسکل دکھلا دی. آپ شان مسعود کی بات کریں, جس طرح دھانی کی بات کی جا رہی ہے, اسکل والے کھلاڑیوں نے اپنے اسکل کو پروف کر دیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ فتح جو ہے کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ رضوان کے ہاتھ پہ لکھ دی گئی ہے. ایسا لگ رہا ہے آپ کو؟ بالکل. شان مسعود کی بیٹنگ کیسی لگی آپ کو؟ اب تیز اسٹرائک ریٹ سے بہت ہی اچھی بات کی نوید بھائی نے ابھی, اور میں اسی کو سیکنڈ کروں گا کہ بہت ٹیکنیکل بیٹنگ کی. نظر آیا کہ ان کے پاس شاٹس ہیں, کرکٹنگ شاٹس ہیں, اور ہمیں ایک ایسا پلیئر چاہیے. سعید انور کے بعد پاکستان کو ضرورت ہے, اور اسی وجہ سے جو مومنٹم بلڈ ہوا, اور ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے, بیکاز 42 رنز کا ڈیفرنس ہے پشاور زلمی اور ان کے درمیان جو ڈیفرنس آ رہا ہے. 42 رنز کوئی کم ڈیفرنس نہیں ہوتا. آؤٹ کلاس ون سائیڈڈ تھا میچ, اور شروع سے ہی پہلے اوور سے ہی جو وکٹیں گرنا شروع ہوئی ہیں, تو پھر شاید پشاور کی ٹیم پورے میچ یعنی پوری دوسری اننگز میں سنبھل نہیں پائی سر. وہ مطلب دیکھیں ڈاکٹر صاحب, میں آپ کا ایک پروگرام سن رہا تھا لاسٹ سیٹرڈے, آپ نے ایک بہت اچھا کوشچن کیا تھا کسی پینلسٹ سے یہاں پہ, کہ جاوید میاداد جب وکٹ پہ ہوتے تھے تو پاکستان نہیں ہارتا تھا. میں آپ کو بتاؤں, میں یہاں پہ ایز انالیسس جب بھی کرنے آتا ہوں تو میں اپنے پڑوسی ملک کے اینکر کے بھی اسٹیٹمنٹ سن کے آتا ہوں یہاں پہ, کیونکہ وہ ہمارے تمام پروگرام اس وقت وہ آبزرو کر رہے ہیں. بالکل. آپ نے بہت خوبصورت بات کی تھی کہ اگر بابر اعظم تھے, 92 رنز ہو گیا, تو وہ ہار کیسے گئے؟ تو میں اس میں ایک تاریخی مثال یہاں پہ کوٹ کرنا چاہوں گا کہ جنگ خیبر میں بھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ کل میں علم اس شخص کو دوں گا جو فتح دے کر دے گا ہمیں. اور ہم نے دیکھا کہ انہوں نے حضرت علی کے ہاتھ میں دیا, اور اس کے بعد وہ قلعہ فتح ہوا. اشوب چشم تھی انہیں, جی ہاں, اور اپنا لعاب دہن جو ہے بالکل وہ ان کی آنکھ میں لگایا, اور کہا کہ اس کی حالانکہ اس کی ٹانگیں بہت مضبوط تھیں, ٹانگیں کمزور ہیں, لیکن پھر بھی. اور خیبر کے قلعے کا وہ دروازہ جسے مرحب جو ہے نا اس جیسا پہلوان بڑی مشکل سے بند کیا کرتا تھا. اور میں ایک چیز بس ایڈ کر دوں کہ انہوں نے اپنی شجاعت سے دروازہ نکال کے پھینک دیا, اور بعد میں ذوالفقار سے اکھاڑ لیا سر, 40 لوگوں نے اٹھا کے بعد میں. تو میں نے ایک جملہ بھی کہا کہ مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ فتح جو ہے وہ رضوان کے ہاتھ پر لکھ دی گئی ہے. بالکل بالکل. اور بابر اعظم کی یہ ہماری دیکھیں, ہم یہاں پہ اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں, میں بھی انڈیا کا ایک پروگرام سن رہا تھا, میں اس اینکر کا نام نہیں لوں گا, لیکن انہوں نے ایک اسپورٹس پروگرام کو باقاعدہ ٹارگٹ کیا اور کہا کہ ایک لیڈیز اینکر ہیں پاکستان کی, وہ یہ کہہ رہی تھیں کہ اس بار ان کے پاس PSL میں اچھے کھلاڑی نہیں آئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انڈیا کو ہم نے ہرا دیا تھا T20 میں, تو انڈیا نے آنے نہیں دیا. دیکھیں یہ محلے کے بچے اس طرح بات کرتے ہیں. بالکل صحیح کہا. آپ اینکر ہیں, آپ کی بہت بڑی ذمہ داری ہے, ہماری بھی اس سے زیادہ بڑی ذمہ داری ہے. ہم یہاں پہ صرف میچ دیکھ کے سر آسٹریلیا کی ٹیم پاکستان آ رہی ہے, 27 کو دورہ ہونے والا ہے, اب اس سے بڑی اور کیا وہ تو اپنی کوشش میں لگے رہتے ہیں. میں بتاؤں آپ کو, اصل میں اس PSL کی جو سب سے بڑی خوبصورتی ہے نا, ہمارے لوکل پلیئرز نے جو پرفارمنس دی ہے نا, اس سے ہمارے کرکٹ بہت اوپر گئی ہے. جی ہاں, آپ کو یہ بتاؤں, دیکھیں ٹورنامنٹ میں جتنی بھی پرفارمنس سر میرے خیال میں T20 ورلڈ کپ میں جو پاکستان کی پرفارمنس رہی نا, اس سے بڑا فرق پڑا. اچھا ایک وقفہ میں لینا ہے, وقفہ ضروری ہے سر, وقفے کے بعد دوبارہ ناظرین آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے پیپسی پریزنٹس دی آرکڈ اسکول, جیتے گا پاکستان HBL PSL 7 powered by Medicam and Me Body Spray. It's all about me, sponsored by Real Sports Club, A&I Group of Companies and اعتماد آن لائن ایکسپو. جی ناظرین ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پیپسی پریزنٹس دی آرکڈ اسکول, جیتے گا پاکستان HBL PSL 7 powered by Medicam and Me Body Spray. It's all about me, sponsored by اعتماد آن لائن ایکسپو.
A&I Group of Companies and Real Sports Club. नाज़रीन, आपको बताते चलें कि हम बात कर रहे हैं आज के प्रोग्राम में ख़ास तौर पे जो कल का मैच हुआ मुल्तान सुल्तान वर्सेस पेशावर ज़ल्मी, उस हवाले से बात कर रहे हैं। और कल का जो मैच जो बेसिकली सेकेंड इनिंग्स में तकरीबन वन साइडेड ही रहा, लेकिन बहरहाल बड़े सवालात भी उठते हैं इस पे और कुछ लोग अपनी क़यास आराइयाँ भी करते हैं, सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ बातें होती हैं, कुछ लोग इल्ज़ामात भी लगा देते हैं, लेकिन इसका हमारे इंटरनेशनली हमारी साख पे क्या असर पड़ता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे पड़ोस मुल्क में हमारे इस PSL टूर्नामेंट को बाकायदा बड़े गौर से देखा जाता है, ऑब्जर्व किया जाता है, इसलिए कि IPL की मौजूदगी के बाद या उसके इनेकाद के बाद से हमारे पड़ोस मुल्क के क्रिकेट का मेयार नीचे जाता जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह क्रिकेट का मेयार बढ़ता जा रहा है। यहाँ तक कि हम T20 वर्ल्ड कप में जो परफॉर्मेंस पाकिस्तान ने आउट क्लास पेश की, एक ना एक मैच, एक ना एक बुरा दिन किसी भी टीम के साथ हो सकता है, लेकिन आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस रही। इससे कम से कम इस बात को तक़वियत मिलती है कि PSL के इनेकाद से पाकिस्तान में क्रिकेट में बेहतरी आ रही है। और फिर ऑस्ट्रेलिया की टीम की दावत कबूल कर लेना और दौरा कंफर्म हो जाना, ये भी इस बात की दलील है कि अब पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट जो है वो फल फूल रही है, जिसकी एक सेहरा जो है वो PSL के सर भी जाता है। उसकी वजह यह है कि इंटरनेशनल क्रिकेटर्स जब पाकिस्तान आए, उन्होंने देखा और बहुत अच्छी इन्वायरमेंट में ये मैच हुए, तभी इंटरनेशनल टीमें जो हैं वो अब आने में कोई खौफ नहीं महसूस करती, कोई ऐसे यानी उज़्र नहीं रह जाता कि वो पाकिस्तान आके दौरा ना कर सकें, जबकि पाकिस्तान की कारकर्दगी बहुत अच्छी, चाहती हैं वो कि खेलें। अगर न्यूजीलैंड का शायद दौरा हो जाता तो पाकिस्तान इतनी आसानी से न्यूजीलैंड को हराता नहीं, या न्यूजीलैंड की टीम शायद पाकिस्तान से इतनी इस तरह से ना हारती, क्योंकि खेल चुके होते पाकिस्तान में आके। बहरहाल नाज़रीन, इसमें बात करेंगे। अभी हमें एक और पार्टिसिपेंट ने ज्वाइन किया है, बड़े अच्छे हमारे क्रिकेट एनालिस्ट हैं और बड़ा बेलाग तबसरा करते हैं, जनाब फैज़ान बाकर साहब। अस्सलाम वालेकुम। फैज़ान बाकर, आपको खुशामदीद कहते हैं एक दफ़ा। शुक्रिया आपका। इसके अलावा नाज़रीन हमारे साथ प्रोफेसर हसन जावेद साहब मौजूद हैं, इसके अलावा नवीद ज़मीर हमारे साथ मौजूद हैं, आमिर सरफराज मौजूद हैं। हसन जावेद साहब, आपसे थोड़ा हम अब ये गुफ्तगू करना चाहेंगे कि इंटरनेशनल मीडिया हमारे इस PSL को किस तरह से ऑब्जर्व करता है और ख़ासतौर पर पड़ोस मुल्क में इसमें क्या कमेंट्स दिए जाते हैं। सर, इतना बड़ा इवेंट है, अरबों रुपए की एडवर्टाइजिंग, मोनेटाइजेशन, ये तमाम चीज़ें इन्वॉल्व है, सबसे बढ़ के इंटरनेशनल क्रिकेट इन्वॉल्व है, सर क्या कहेंगे? देखिए, अभी जो इंटरनेशनल मीडिया ने अपनी एक रिपोर्ट दी थी तो उसमें उन्होंने बात कही थी कि जो क्रेडिबिलिटी है इंडियन मीडिया की वो बिल्कुल अब ना होने के बराबर है इस वक्त पूरी वर्ल्ड के लिए। हम भूल नहीं सकते कि जो वाक़या हुआ था 27 फरवरी बालाकोट का, तो इंडियंस ने दावा किया था कि 10 में से पाकिस्तान के एक F-16 तैयारे को मार गिराया गया। अमेरिकन टीम आई, उन्होंने आके काउंट किया और टोटल 10 F-16 तैयारे थे। उन्होंने फिर लेट डाउन किया कि आप सिर्फ प्रोपेगेंडा करते हैं। उनसे जो आखिरी शिकस्त हुई है पाकिस्तान से, तो वो उनके लिए बहुत ज़्यादा शॉकिंग थी। वो सोच नहीं सकते थे कि पाकिस्तान क्रिकेट दोबारा इस तरह आ सकती है। अब वो देखें, एक चीज़ होती है, हम कहते हैं स्वॉट एनालिसिस, यानी कि स्ट्रेंथ क्या है PSL की, वीकनेस क्या है PSL की, अपॉर्चुनिटीज में क्या है और थ्रेट्स क्या हैं। वो हमारी वीकनेस के ऊपर गौर कर रहे हैं। अब वीकनेस तो अल्लाह का शुक्र है PSL में उनको नहीं मिल रही है, तो जो एंकर्स अब हमारे प्रोग्राम कर रहे हैं, जो एनालिस्ट बैठे हुए हैं, जो पैनलिस्ट बैठे हुए हैं, वो उनकी बातों को लेकर चलना शुरू हो गए। वरना मैं समझता हूं कि जहां पे जैसन रॉय जैसा खिलाड़ी मौजूद हो, वो लीग हल्की हो ही नहीं सकती। और इस वक्त अगर आप देखें तो मैं वही बात करूंगा कि जो एक पाकिस्तान के लेडी एंकर के वाले से जो उन्होंने बयान दिया, तो जब हम मौका देंगे ना तो वो आगे बढ़ेंगे। हम जब बात करेंगे पॉइंट से हटके तो मामलात खड़े होंगे। और उन्होंने सही बात की इस फोरम पे आके। अब मैंने आपसे गुफ्तगू की कि मुझे लगता है कि रिजवान के हाथों पर फतह लिख दी गई है। ये मैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से मुखातिब हूँ कि अभी वर्ल्ड कप में वक्त है, अगर आप बेहतर समझे, जो आपके अहले नज़र है, तो वो देखें कि बाबर आजम एक बहुत जर्री बैट्समैन है। क्या वो बैट्समैन दुरुस्त रहेंगे या एज अ कैप्टन दुरुस्त रहना है? हमने इस PSL से अपनी क्रिकेट को ऊपर कैसे ले जाना है? ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम कभी नहीं आती पाकिस्तान में। वैसे भी अस्करी लिहाज से ये क्वाड में भी मौजूद है ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान और अमेरिका। ठीक, तो ये किस, और इनकी एजेंसीज भी है जो टॉप 5 है, I5। यानी अब हमें जो भी बात करनी होगी ना, ये जो कमेंट्स दे देते हैं या हम इन चीजों से हमें गुरेज करना होगा। बड़ी फैक्ट्स एंड फिगर इंटरनेशनल इतनी आपने देखा होगा पिछले PSLs में बाज़ दफ़ा इसीलिए मुख्तलिफ लोगों को केस बना के बाकायदा सजाएं भी दी गई ताकि इस चीज़ को बिल्कुल कर्ब कर दिया जाए कि पाकिस्तान में जो क्रिकेट हो रही है PSL की, उसमें किसी किस्म के कोई बुकीज इन्वॉल्व नहीं है। डॉक्टर साहब, सबसे बड़ी बात आप देखें कि हमारे मुल्क को जो कहा गया कि ये सिक्योर्ड नहीं है। अभी हालिया जो हमला हुआ है
بلوچستان کے اندر تو وہاں پہ باقاعدہ نائٹ ویژن گوگل استعمال ہو رہا ہے, وہاں پہ لیزر گن تھرمل گن استعمال کی جا رہی ہیں. بالکل, یہ تمام چیز یہ کہ ہمارے تو ایف سی کے پاس نہیں تھی وہ, لیکن کوشش کی جا رہی تھی کسی طریقے سے چائنا کا دورہ بھی خراب ہو اور آسٹریلین کرکٹ کو کچھ نہ کچھ مل جائے کہ وہ کوئی نہ کوئی بہانہ نکال لیں. تو ہمیں ہر طرف سے چوکنا رہنے کی ضرورت ہے, اور خاص کر ہمارے جو برانڈ ہے پاکستان کا, وہ جس میں ہم سب یونائٹ ہو جاتے ہیں, وہ کرکٹ ہے اس وقت. ٹھیک ہے, کرکٹ. اچھا فیضان باقر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. فیضان باقر صاحب کیا کہیں گے سر, ملتان سلطانز پشاور زلمی کا میچ آپ نے کل کہا کہ ٹیم جیتے گی پشاور زلمی, لیکن نہیں جیت پائی. آپ کی اسپیکولیشن کل کی جو ہے نا جو پریڈکشن تھی وہ غلط ہوئی. ہوتا ہے سر پریڈکشن غلط ہو جاتی ہے, اس میں کو نو ہارٹ فیلنگ نہیں, افسوس بات کا پریڈکشن غلط ہونے کا نہیں ہے. اپنے معیار سے نیچے کرکٹ کھیل رہی ہے پشاور, اور اب تک کھیل رہی ہے, کیونکہ اس کی وجہ شعیب ملک ہیں اور ظاہر ہے سینئر پرو ہیں, اور جب تک یہ رہیں گے حفیظ, شعیب ملک, تو ظاہر ہے کہ نوجوان اب 7ویں نمبر پہ 6 نمبر پہ حسین طلعت کو کھلایا جا رہا ہے. ثانیہ بھابی نے منع تو نہیں کر دیا ہو کہ آپ اچھا نہیں کھیلیں؟ نہیں, وہ تو خیر میں اس پر نہیں جا سکتا, کیونکہ ثانیہ بھابی اگر منع کریں نہیں کریں, ان کی اپنی ذاتی لائف ہے. نہیں, آپ ایک ایلیمنٹ اس کا بھی لے کے میں ایلیمنٹ لاؤں گا, وہ دوسری چیز کا لاؤں گا, میں ایلیمنٹ لاؤں گا وہ دوسری چیز کا. وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ ان کی پرفارم نہ کرنے پر بھی قیمتی اثاثہ ہو رہا ہے شعیب ملک, تو وہ اثاث, تو وہ چیزیں ہیں, وہ ایلیمنٹ الگ ہے. مگر بہرحال یہ ہے کہ کرکٹنگ پوائنٹ آف ویو پہ اسٹ تو ہے نا سر شعیب ملک. جی, حسین طلعت کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, اسی طرح اور بھی ہو جاتا ہے. آپ کے خیال میں وہاب ریاض ڈیسیژن نہیں لیتے, شعیب ملک لیتے ہیں؟ وہاب ریاض ڈیسیژن لیتے ہوں گے, مگر ظاہر ہے رفقا ٹاس کرنے شعیب ملک آ سکتے ہیں, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ وہاب ریاض نے بھیجا ہوگا یا خود آئے گی؟ بنیادوں پہ تو کرکٹ بھی بک جاتی ہے, گھر بھی بک جاتے ہیں, دوستیاں بھی بک جاتی ہیں, بورڈ کے چیئرمین بھی بدل دے جاتے ہیں. پاکستان میں رواج کو نیا نہیں ہے, لابی سیٹنگ. سر آپ کے دوست کام کے نہیں ہیں میرے خیال میں. نہیں, میرے دوست تو بہت کام کے ہیں, مگر میں ہر کسی کو دوست سمجھتا نہیں ہوں, آپ سمجھ رہے ہیں. میرے دوست وہ ہے جو اس کو میں دوست سمجھتا ہوں. نوید ضمیر صاحب کو دوست سمجھتے ہیں آپ یا نہیں؟ میں ان کو بھائی سمجھتا ہوں. تو بات یہ ہے کہ اچھا آپ آ جائیں بات, اس میں ایک ہی امپورٹنٹ بات کروں گا. ملتان سلطان نے کل کا میچ جیتا تو شائقین کی خوشی اور زیادہ لے لی, اور جیتنا بھی چاہیے تھا ملتان کو. پشاور جیت جاتا تو پھر یہ جو ساری باتیں ہو رہی ہیں نا, کیا سرائیاں, یہ ختم نہیں ہو جاتی نا. اینالسٹ کے پاس بھی بیچنے کو کچھ نہ ہوتا, کچھ نہیں ہوتا, کیونکہ سیدھے اسٹیٹ میں 4 ٹیم ہو جاتی. ملتان کا میں شکریہ ادا کروں گا کہ ملتان نے ٹورنامنٹ میں جان باقی رکھی ہوئی ہے. بالکل. اور آج بھی میں ایک بار پھر التماس کروں گا اور ریکویسٹ کروں گا ملتان سلطان سے اور رضوان سے کہ آج کا 7واں میچ بھی جیت جائے, تاکہ 7 کا اکڑم جو ہے وہ کرسٹیانو رونالڈو کو وہی پورا ہو جائے. 0-7 بہت کم ہوا ہے, بھی ریکارڈ ہوگا. تو یہ ہو جائے تاکہ ایک بار پھر نوید بھائی جیسی شمع جلانے والے کراچی کی خامخواہی کی, ان کی شمع کی باقی رہ جائے, اور وہ بیچارے اس امید پہ کراچی کے اوپر اٹھاتے رہیں. ورنہ ہے کہ ان کی شمعیں دم ہوئی, کیونکہ ظاہر کراچی کے نام پر کراچی کو کھا گیا گئے لوگ یہاں پر, تو کیا کراچی بچا اور کیا کراچی کا نام. تو بہرحال یہ کہ یعنی ملتان آج جیتنی چاہیے. لاہور قلندر مگر بہت بہتر سائیڈ ہے سر, ہم تو لاہور قلندر کو سپورٹ کر رہے ہیں, صاحب سی بات ہے, ہمارے اسپانسر ہیں. بالکل بالکل سر, ہم تو سپورٹ کر رہے ہیں, ہمارے فریگرنس پارٹنر جو ان کے ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں, میں ان کا جنید بھائی ہمارے ساتھ ہیں, تو اس وجہ سے ڈاکٹر صاحب دیکھیں, میں تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گا. ابھی بڑے پیارے انداز سے, بڑے میٹھے انداز میں فیضان میں نے بڑا اچھا ذائچہ کھینچا میچز کے حوالے سے, پشاور کی زلمی کے حوالے سے, شعیب ملک کے حوالے سے. سب دیکھیں یہاں پوزیشن یہ کہ جو فرنچائز کھیل رہی ہیں نا, جو کھلا رہی ہیں, وہ بھی اپنے لیے بیسٹ سے بیسٹ پلیئر کو سلیکٹ کرتے ہیں. شعیب ملک کو انہوں نے بیسٹ طور پہ سلیکٹ کیا ہوگا. دیکھیں فرنچائز کسی بورڈ سر اتنے پیسے خرچ ہوتے ہیں, اتنا پیسہ لگا ہوتا ہے اونر, ٹیم اونر کا, تو وہ ڈرافٹنگ میں ظاہر سی بات ہے آدمی چاہتا ہے کہ بہترین کھلاڑی بہترین سے بہترین کھلاڑی ہو. شعیب ملک کوئی ہلکا پلیئر ابھی بھی نہیں ہے. سر بہت سے لوگ سرمایہ دار بھی چاہتے ہیں, آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ میں یہاں پر ایک بات کیوں کروں گا, آپ کہتے ہیں کہ شعیب ملک اچھے پلیئر ہیں, ابھی تک بہت اچھا پلیئر ہے, ریفلیکشن بڑے زبردست ہیں اس کے ابھی بھی. اچھا ٹھیک ہے, ویٹ 6 میچوں میں اپنا پرفارمنس, ایج میں بھی سر, اس ایج میں وہ فٹ ہے, پرفارمنس سر فٹنس ہے. آپ کو بھی ابھی کرکٹ فٹنس نہیں چاہیے, فٹنس گھر میں چاہیے, یہاں نہیں چاہیے. اچھا عامر صاحب سے رائے لے لیں. میچ عامر سرفراز صاحب آپ کیا کہتے ہیں سر, آپ بتائیے. سر میچ میں فٹنس کا کیا کرنا ہے میں نے؟ 6 میچوں کے بارے میں بات کی, 6 میچوں کی بات کی, تو ابھی تو مین آف دی میچ رہے ہیں وہ. جی ایک میچ تو بس یہ لیول ہے نا, پھر ان کو بڑا بیٹسمین نہ کہا جائے, اتنی حیثیت ان کی ایک میچ کی. ٹھیک ہے, یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ ہے نا, مطلب سر ایک میچ مطلب 6 میں سے میں ان کی باقی مخالفت کروں گا سر, وہ اپنی پریزنس کو شو کرتا ہے, لیکن بات سیدھی سی یہ ہے کہ فیلڈنگ اچھی ہے, آپ کو آفر آئیے گا, جو یونگسٹرز کھیل رہے ہیں, آپ کو آفر آئیے شعیب ملک سے, بہتر ہے عدنان ملک, شعیب ملک فیلڈنگ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے سر, ہماری یہ گفتگو جاری رہے گی, ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں, کہیں نہ جائیے گا. دیکھتے رہیے پیپسی پریزنٹس یاکٹ اسکول HBL, جیتے گا پاکستان HBL PSL 7 powered by Medicam and Me Body Spray, it's all about me, sponsored by Real Sports Club A&I Group of Companies and اعتماد آن لائن ایکسپو.
नाज़रीन वेलकम बैक। एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। पेप्सी प्रेजेंट्स योर किड स्कूल, जीतेगा पाकिस्तान HBL PSL 7 पावर्ड बाय मेडिकैम एंड मी बॉडी स्प्रे, इट्स ऑल अबाउट मी, स्पॉन्सर्ड बाय रियल स्पोर्ट्स क्लब एंड आई ग्रुप ऑफ कंपनीज एंड एतमाद ऑनलाइन एक्सपो। इसके साथ मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर बुलंद इकबाल। हमने कल के मैच की बात की। मुल्तान सुल्तान्स जो है उन्होंने ये मैच बासानी जीता, 42 रन से जीतना जाहिर सी बात है। अब 5वें नंबर पे पेशावर ज़ल्मी इस वक्त मौजूद है। 6 मैचेस खेल चुके हैं, अब आगे चांसेस मुश्किल हो जाएंगे। बहुत क्रूशियल मैच था कल का। बहरहाल आज लाहौर कलंदर से मैच है। लाहौर कलंदर से मैच भी मैं समझता हूं कि लाहौर को एक होम क्राउड जो है ना उसकी सपोर्ट हासिल होगी। शॉर्ट कमेंट्स चाहूंगा आज के मैच के हवाले से प्रेडिक्शन के साथ। हसन जावेद साहब क्या कहते हैं सर? देखिए, लाहौर कलंदर में फाइटिंग स्पिरिट है, वो लड़ते हैं आखिरी दम तक। मैंने जो देखा उनको, जिसमें जेसन रॉय ने भी बड़ी ज़बरदस्त इनिंग खेली थी, बट उन्होंने भी फाइट की है। तो आई डोंट वेल अंडर एस्टिमेट देम, आई बिलीव लाइक दे विल फाइट बैक एंड दे विल ट्राई टू विन दिस गेम टुनाइट। ठीक है, फैजान बाकर साहब क्या कहते हैं सर? मुल्तान सुल्तान या लाहौर कलंदर? शायकीन की ख्वाहिश है मुल्तान क्रिकेट देखने आपकी ख्वाहिश है? चांद बची रहेगी, कराची की आखिरी शमा जो है वो उम्मीद बरकरार रहेगी। वैसे तो रहनी भी नहीं चाहिए, खत्म हो जाए तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि ताकि जान छोड़े, ताकि क्रिकेट बेहतर हो। क्योंकि ऐसी क्रिकेट टीमें बनाने से बेहतर है क्रिकेट को बेहतर करें आप। ठीक है, दूसरी चीज है लेकिन ये कि लाहौर कलंदर के हवाले से क्या? मैं लाहौर कलंदर की अब्दुल्ला शफी, कामरान अब्दुल्ला शफी और शान आफरीदी मैन ऑफ द मैच है, और वही टीम जीतेगी। वही टीम जीतेगी लाहौर कलंदर। कल सर अगर नहीं जीते तो फिर आपसे कोई बात नहीं, मैं तो जिताता ही हूँ, मेरे घोड़े कंफर्म होते हैं। डॉक्टर साहब, परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूं सर तो मुल्तान सुल्तान ही मैच जीतेगी। और आज भी मैच वो जीतेगी, आज भी जीतेगी जी, बिल्कुल भाई ये कह रहे हैं आज भी देखिए मुल्तान सुल्तान मैच जीतेगी। कल डिसाइड हो जाएगा ये क्या होता है। सही हो सकती है बड़े भाई साहब, आप क्या कहते हैं सर? मसला ये है, उन्होंने तो हारना ही नहीं है, वो तो हार के भी जीत जाते हैं, तो उनसे क्या मुकाबला करें। सही बात है। आज के मैच में क्या अच्छा आज के मैच फैजान बाकर साहब की बात कर रहे हैं, पेशावर ज़ल्मी की बात कर रहे हैं? पेशावर ज़ल्मी, पेशावर ज़ल्मी हार के भी इनके दिल में जीत गया। ठीक है, बिल्कुल। तो मेरा आज का फेवरेट टीम मुल्तान सुल्तान है, और इसको अगर कोई हराएगा तो कोयटा ग्लैडिएटर्स हराएगा। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। सरफराज साहब आपका शुक्रिया, नबी ज़मीर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, हसन जावेद साहब आपका शुक्रिया, फैजान बाकर साहब शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त पर पहुंचता है, मुझे बुलंद इकबाल को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।